बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और ये मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने अफ़गानिस्तान का अपना पहला दौरा किया और बड़ा फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल जो देखने को मिला काबुल के अंदर। अशरफ गनी साहब की दावत पर वो काबुल गए थे और दौरे के मौके पर उन्होंने कहा कि तशद्दुद में कमी लाने के लिए पाकिस्तान जो है अपना किरदार अदा करेगा। ख़ास तौर पर अमेरिका के अंदर जो इंतखाबात में कामयाबी मिली जो बाइडन को, उसके बाद ये दौरा जो है अफ़गानिस्तान का ये इंतहाई अहमियत का हामिल समझा जा रहा है। ख़ास तौर पर पाकिस्तान के किरदार के हवाले से जो काबुल इंतज़ामिया है वो क्या समझती है और पाकिस्तान की जो शिकायत हैं काबुल इंतज़ामिया के साथ उस हवाले से क्या पेशरफ्त हुई। चाहे कि इस दौरे के बाद वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने एक बयान जारी किया है, इस पर भी आज करेंगे बात और प्रोग्राम के अंदर ज़िक्र करेंगे कि मुल्क के अंदर कपास की जो पैदावार है वो तेज़ी से क्यों कम हो रही है। और साथ ही एक आज की बड़ी अहम और जो मुस्बत ख़बर जो है वो ये है कि जो अमरीकी यूनिवर्सिटी ने पाकिस्तान के साइंसी मुहक्किकीन की एक फ़हरिस्त जारी की है, पूरी दुनिया की उन्होंने फ़हरिस्त जारी की जिसके मुताबिक 81 जो साइंटिस्ट हैं वो पाकिस्तान के उस लिस्ट में शामिल हैं। ये बड़ी अहम पेशरफ्त है पाकिस्तानी साइंसदानों का और मुहक्किकीन का एक एजाज़ है। इसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। और यह साहब, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब का जो इस्तकबाल हुआ है स्क्रीन पे भी हम देख रहे होंगे विजुअल्स उसके, लेकिन आज जिस तरीके से रिसीव किया है अफ़गान इंतज़ामिया ने खान साहब को, क्या चाहते हैं वो खान साहब के साथ और खान साहब क्या कर सकते हैं इस पूरे सिनेरियो के अंदर जो बदल गया अफ़गानिस्तान? देखें, पहली बात तो ये है कि अफ़गान इंतज़ामिया जो है ना वो पाकिस्तान को अपने लास्ट होप समझ रही है कि किसी न किसी तरीके से हमारा जो रोल है उसको एस्टेब्लिश कर लिया जाए कहीं ना कहीं। और पाकिस्तान जो है वो भी चूंकि नेशन स्टेट का कॉन्सेप्ट दिमाग में घुसा हुआ है और पाकिस्तान समझते हैं कोई एक नेशन स्टेट की गवर्नमेंट है जिसको अक़वाम मुत्तहिदा ने तस्लीम किया हुआ है तो उसको हम कुछ कर लें। खान साहब की ये बहुत बड़ी गलतफहमी है कि जो काम अमेरिका नहीं मनवा सका तालिबान से वो खान साहब मरवाएंगे। सही है। इसीलिए आज खान साहब के आने से पहले वजारत खारजा जो वजीर हैं हनीफ आतमर, उसने एक बड़ा अजीब व गरीब बयान दिया है। वज़ीर दिफा नहीं, वजीर खारजा उनका, उसने पार्लियामेंट में गुफ्तगू किया है। उसने कहा है कि काबुल इंतज़ामिया जो है वो इस वक्त किसी से अमन की भीख नहीं मांग रही, हम बराबरी की सतह पर बात करते हैं, जिसके ऊपर इमरान खान साहब के आने से पहले अमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान ने बाकायदा बयान जारी किया कि काबुल इंतज़ामिया के वज़ीर ख़ारजा ने आत्मा ने नामनिहाद पार्लियामेंट में गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम अमन की भीख नहीं मांगते। उन्होंने कहा कि बैनुल-अक़वामी इत्तेफ़ाक़ राय के बगैर अफ़गानिस्तान में अमन कायम नहीं हो सकता और अफ़गानिस्तान में अमन के बाद दुनिया में इस्तेहकाम नहीं और दहशतगर्दी का ख़तरा वतरा करते करते उन्होंने कहा असल में बेसिकली अफ़गान इंतज़ामिया जंग की भीख मांग रही है। अच्छा, ये अमन की नहीं, जंग। वो चाहते हैं कि यहाँ पर जंग होती रहे और इसीलिए उन्होंने गुज़श्ता तकरीबन अमारत इस्लामिया की वेबसाइट पे आप चले जाए, डेली वो रिपोर्ट शाया करते हैं। ये अभी देखें, कल की सुबह की रिपोर्ट है कि काबुल और जोज़ान में हमले जो हुए उनमें 4 बंदे हिलाक हुए हैं, 5 जख्मी हुए हैं और पुलिस ने हमला किया। डेली वो 8-10 बंदे अफ़गान इंतज़ामिया जो है वो मार रही है और उसके बाद तालिबान करते हैं। वो कहते हैं कि अमन नहीं चाहते। ये जो इसका रोल है कि पाकिस्तान विल प्ले इट्स रोल टू एंड वायलेंस इन अफ़गानिस्तान, ये बेसिकली अफ़गान उसकी बोली बोल रहे हैं अशरफ गनी की। और वो जिस तरह वो कहते हैं कि ये दहशत गर्दों का टोला है तालिबान का जिन्होंने होस्टेज बना लिया था अमेरिका। तालिबान ये कहते हैं कि अमेरिका जो है उन्होंने एक रोल अदा किया था निकलने। अमेरिका में इस वक्त बहुत बड़ी कन्फ्यूजन चल रही है और कन्फ्यूजन कल भी हमने इस पर बात की थी, आपको याद होगा कि अमेरिका का जो पेंटागन का चीफ है वो जो उन्होंने लगाया है, उसने क्या मुकाम चीफ ट्रंप ने वो और बात की है और ट्रंप का सिक्योरिटी एडवाइजर जो है रॉबर्ट ब्रायन जो है उसने और बात की है। रॉबर्ट ब्रायन ये कहता है सिक्योरिटी एडवाइजर है, वो मेरा ख्याल है शायद ट्रंप उसको एक दिन में तब्दील कर दे। उसने कहा कि जी 25 से 100 बंदे जरूर रखें वरना मसला हो जाएगा। लेकिन इसने ये कहा है कि नहीं। अब देखें यहाँ पर बड़ी कन्फ्यूजन जिसमें समझता हूँ कि एक बहुत बड़ी इंटरनेशनल जैसे कहते हैं वहाँ मुठभेड़ शुरू होने वाली है। 2013 के अंदर हांगकांग में जो ठेके हुए थे, जो अफ़गान इंतज़ामिया ने ठेके दिए थे, उसके ऊपर बाकायदा एक बहुत बड़ी शानदार किस्म की बुकलेट छाई हुई थी कि यहाँ पर इतना सोना है, यहाँ पर इतना तांबा है, यहाँ गैस है, यहाँ तेल है, यहाँ फलां है और यहाँ सबसे बड़ी ये है वो लिथियम है।
लिथियम वो चीज़ होती है जिससे आपके मोबाइल बनते हैं, आपके जहाज़ों के चिप्स हैं, तो कहते हैं इट इज़ सऊदी अरेबिया ऑफ लिथियम। वो सारे ठेके चाइनीज़ फर्मों ने ले लिए थे, यहाँ तक कि जो गैस पाइपलाइन जो था वो वहाँ से जानी थी आगे जाके वहाँ ताजिकिस्तान में लगे, वो भी ले लिए थे। तो अमेरिका में एक बहस चल पड़ी थी कि हम क्यों, और जो ट्रंप ने चलवाई थी कि वाई वी शुड पे द सिक्योरिटी ऑफ चाइनीज़ कंपनीज, जिसकी वजह से उन्होंने वापस आना शुरू किया था और उन्होंने चाइना को रोल दे दिया था कि भाई तुम यहाँ अमन कायम करो और लेके चले जाओ। अब अगर वो बीच में एंटर होते हैं तो ये एक ट्रंप ने जो चाइना के साथ मायदा किया हुआ था, जिसमें तालिबान शामिल थे, जिसमें रूस शामिल था, जिसमें अगर वो शामिल होते हैं तो मुझे लगता ये है कि बाइडेन साहब एक बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। और बाइडेन के पीछे थपकी कौन दे रहा है? वो दे रहे हैं बुनियादी तौर पर नेटो के ममालिक, जिन्होंने अपनी फौजें सबसे पहले निकाली थी। सबसे पहले जो लोग निकले थे वो फ्रांस और इटली और ये लोग थे कि हम तो नहीं जाते, और ये और वो है, और वो बेसिकली चाहते ये है जो अमेरिकन ने किया था अल्जीरिया में, कि अल्जीरिया में जिस वक्त अमेरिकन ने कहा ना फ्रांसीसियों को कि तुम ना अल्जायर में जो इस्लामी हुकूमत आ रही है तो तुम अपनी फौज दाखिल कर दो। सही। और जिस वक्त अल्जीरिया ने फौज दाखिल की तो 5 दिन के अंदर अंदर अमेरिका ने उनके साथ ऑयल कंपनीज के एग्रीमेंट कर दिए। तो उसने कहा था अमेरिका ने हमारी बैक में स्टेप किया है, हमें लड़ाई करवा दी है, हमारे बंदे मर रहे हैं, और ये जो है वो ऑयल एक्सप्लोरेशन का लाइसेंस वही जो है वो समझते हैं कि ये हमारे। तो बाइडेन जो है अपन, लेकिन इनमें सबसे अहम बात है कि खान साहब मुझे लगता ये है कि उनको शायद इदराक नहीं हो पा रहा कि वो क्या करना चाहते हैं। इसीलिए होता यही है कि खान साहब को शायद पता नहीं, या ब्रीफ गया कौन कौन है, अकेले गए, DGISI भी साथ, अब फिर शायद एलामिया कुछ और निकले, तो इलामिया कुछ, उसकी एक वजह है। देखिए आपको देखा होगा कुछ थोड़ी देर अरसा हो गया, एक और जो है सिराजुद्दीन हक्कानी साहब के हवाले से एक और इतला गर्दिश कर रही है, एहसान की टेप चल रही है। अच्छा, ये वो एहसान है जो फरार हुआ है। और उसने कहा है कि पाकिस्तान की TTP के साथ आर्मी के नेगोशिएशन हो चुकी हैं और सिराजुद्दीन हक्कानी ने कराई हैं, और पाकिस्तान में अमन कायम किया जा रहा है। और उसमें 2 मुतालबात थे जो तकरीबन पाकिस्तान फौज ने मान लिए हैं। अच्छा। और एक मुतालबा ये था कि वहाँ पर से वो पुराना हालात बाहर आ जाए, और दूसरा मुतालबा ये था कि वहाँ पर जिरगा के बजाय शरीयत का निज़ाम नाफिज किया जाए, और वो उस पर एग्री करें। और इसका ज़रा रिपरकशन देखें कि जो PDM के अंदर मौलाना फजल रहमान की और वो क्या नाम है मोहसिन दावड़ की लड़ाई हुई है। मौलाना फजल इतना यही है कि उनको कह दिया गया है मौलाना फजल रहमान साहब की जानिब से कि भाई आपकी जगह नहीं है PDM में। हाँ, मौलाना चल रही। मौलाना फजल रहमान ने कहा है, मौलाना फजल रहमान ने ये कहा है कि अमेरिका ने करवाया है ये इसको अपना वो जो इसको इदगाम जो है अमेरिका के कहने पे हुआ है। तो उसने कहा तुम्हें पता क्या है, तुम तो घुस नहीं सकते उस इलाके के अंदर, जिस इलाके की तुम बात कर, हमारा पुराना मुतालबा था कि हमें KPK के अंदर दाखिल किया जाए। तो उस पर बड़ी ठीक ठाक गर्मी सर्दी हुई है, और जिसके ऊपर सारा मसला बना है, क्योंकि मौलाना फजल रहमान के सिर्फ 2 मुतालबे हैं पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से। एक ये है कि भाईजान मनु इतना भी मुझे जलील ना करो KPK में कि मैं अपनी सीट हार जाऊँ, और दूसरा ये है कि जो नए इलाके बन रहे हैं इनमें हमें भी कुछ सानू भी कुछ दो। नहीं, MPA तो हुए हैं उनके, नहीं बहुत थोड़े ना रोल। ज़मा ऐसा मात्रा करना यार, रोल तो है जी। अपोजिशन की ड्राइविंग सीट संभाली हुई है मौलाना ने, इससे ज़्यादा और क्या, बातचीत भी उनसे हो रही है। चलिए नाज़रीन, यहाँ लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद आएंगे और जिक्र करेंगे कि आज की अच्छी खबर कि जो अमरीकी यूनिवर्सिटी ने पाकिस्तान के मुहक्किकीन को जो है रिकगनाइज़ किया और आलमी सतह पर उनका नाम हुआ है। और पंजाब यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर डॉक्टर नियाज़ अहमद हमारे साथ इस सेशन में मौजूद होंगे। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। अमेरिका की यूनिवर्सिटी ने जो लिस्ट जारी की है तो साइंसी मुहक्किकीन की, उसमें पाकिस्तान के 81 अफराद भी शामिल हैं जो मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखते हैं। पंजाब यूनिवर्सिटी के भी नुमाया अफराद शामिल हैं, सरगोदा यूनिवर्सिटी है, KPK की मर्दान यूनिवर्सिटी है, गुजरात यूनिवर्सिटी भी है। तो हमें ज्वाइन किया है पंजाब यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर डॉक्टर नियाज़ अहमद साहब ने। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब।
السلام عثمان صاحب، بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب کتنی بڑی کامیابی آپ سمجھ رہے ہیں کہ پہلی بار جو ہم نے تو دیکھا ہے کہ جی اتنا ریکگنائز کیا گیا ہے اس ریسرچ کے کلچر کو، آپ نے بھی آتے ہی یونیورسٹی کے اندر فروغ دیا اور آپ ماشاءاللہ اس میں کافی محنت بھی کر رہے ہیں. تو یہ اب کتنی یہ امریکہ کی یونیورسٹی کی جانب سے اس بات کا جو ہے وہ کیا جانا کتنا امپورٹنٹ ہے؟ عثمان صاحب، سب سے پہلے تو میں آپ کا اور اوریہ مقبول جان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں اس شو میں لیا اور آپ نے بنیادی طور پر ہمارے ریسرچرز کو جو تھرو آؤٹ دا کنٹری آپ نے ان کو اپریشیٹ کیا ہے. یقینی طور پر میں آپ کو مشکور ہوں کہ آپ نے اپنے ٹی وی چینل پہ ان لوگوں کو ریکگنائز کیا اور اپریشیٹ کر رہے ہیں. سر ایسا ہے کہ یہ اسٹینفورڈ یونیورسٹی کے پروفیسرز کا ایک گروپ ہے جو کہ بیسٹ ریسرچرز کو ایویلویٹ کرتا ہے کہ ان کی ریسرچ کا امپیکٹ سوسائٹی کے اوپر اور انہوں نے کتنا اچھا کام کیا ہے. تو اس میں ہماری یونیورسٹی سے 9 لوگوں نے جو ہے نا اس میں پوزیشن لیا، ان 2% میں سے آیا ہے 9 لوگ. اس میں 3 لوگ ایسے ہیں سر جنہوں نے لائف لانگ جو ہے نا انہوں نے ان کو لیا گیا ہے کہ ان کی جو ریسرچ ہے اس کا امپیکٹ اتنا اچھا ہے. اینڈ سیکنڈلی ان 3 میں سے جو 3 کو لائف لانگ میں انہوں نے انکلوڈ کیا ہے، ان میں ایک ہمارے پروفیسر صاحب پروفیسر خالد محمود انفارمیشن مینجمنٹ کے ہیں. جی لائبریری سائنس والے. جی لائبریری سائنس والے سر، انہوں نے ساؤتھ ایشیا میں ہی از دا اونلی ون. اور اچھا جی سر اسلامک کنٹریز میں 3 پروفیسر سلیکٹ ہوئے ہیں جن میں خالد محمود صاحب بھی ان میں سے ایک ہے. اس کے علاوہ سر ہمارے جو باقی 9 لوگ ہیں وہ پچھلے سال 2019 کی جو ایویلویشن ہے ان میں انہوں نے وہ بیسٹ ریسرچر رہے ان 2% میں سے، جن میں جو میجر ایریاز رہے سر جس میں انہوں نے کنٹریبیوٹ کیا ہے وہ کمپیوٹر سائنس ہے، اسٹرانومی ہے، فزکس، میتھمیٹکس، بیولوجیکل سائنسز اور انفارمیشن مینجمنٹ. یقینی طور پر ہم خوش ہیں اور ہم نے ان اچھا ڈاکٹر صاحب، اس میں ایک میں دیکھ رہا تھا کہ جتنی بھی یونیورسٹیاں ہیں وہ ساری پبلک سیکٹر کی یونیورسٹیاں ہیں، یعنی گورنمنٹ کی یونیورسٹیاں. اور ہم پورے پاکستان میں ایک شور مچا ہوا ہے کہ پرائیویٹ ایجوکیشن جو ہے وہ بڑی کمال کر رہی ہے اور لک آفٹر کر رہی ہے. تو لیکن ایک سے لے کے اوپر تک قائد اعظم یونیورسٹی ہے، ایگریکلچر یونیورسٹی فیصل آباد ہے، کامسیٹ ہے، نسٹ ہے. میرا خیال انہوں نے لیا ہی سرکاری یونیورسٹیز کو. نہیں اسٹینفورڈ تو سرکاری نہیں. ہاں جی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے ہاں سرکاری یونیورسٹی کا یعنی سرکاری جو ادارے ہیں ان کا معیار اتنا برا نہیں ہے، حالانکہ وہ بہت سستی ایجوکیشن پر دیتے ہیں لوگوں کو. اوریہ مقبول جان صاحب، جو اس وقت ملک میں جتنے بھی دا پیپلز لائک یو اور عثمان، آپ کسی بھی اس طرح کے ہمارے کولیگز کو دیکھیں، اگر ہمارے جو نامور لوگ ہیں وہ سارے پبلک سیکٹر کے گریجویٹ. بالکل ٹھیک. اور حقیقت یہ ہے کہ جتنا جو انویسٹمنٹ ہے گورنمنٹ آف پاکستان پلس جو پبلک سیکٹر یونیورسٹیز ہیں، جتنا ریسرچ کے اوپر اور آج کل اس چیز کے اوپر ہم بہت زیادہ انویسٹ کر رہے ہیں کہ جو بھی ہم کام کریں اس کا سوشو اکنامک امپیکٹ نظر آنا چاہیے. سوسائٹی کے اوپر ہماری ریسرچ کا کیا امپیکٹ آیا ہے. جتنی حقیقت یہ ہے کہ جو پبلک سیکٹر یونیورسٹی انویسٹمنٹ کر رہی ہیں پرائیویٹ سیکٹر کے لیے اتنا پاسبل نہیں ہے. پنجاب یونیورسٹی ہنڈریڈز میں ایسے پروجیکٹس ہیں جس کو خود سپانسر کرتی ہے. یہ ان پروجیکٹس سے ایڈیشنل ہیں جو ہائر ایجوکیشن کمیشن، پاکستان سائنس فاؤنڈیشن، جو دوسری گورنمنٹ کی آرگنائزیشن ہے جو فنڈنگ کرتی ہیں. اس لیے یہ جو عثمان فرما رہے تھے، میرا خیال ہے سر یہ آل ٹوگیدر تھرو آؤٹ دا ورلڈ، وہ ارریسپیکٹو کہ وہ پبلک سیکٹر یونیورسٹیز ہیں یا پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیز ہیں، جن لوگوں نے بھی اچھا پرفارم کیا ہے ان 2% کی لسٹ میں آئے ہیں. ہم نے اپلائی نہیں کیا کسی کو کہ آپ ہمیں ان میں انکلوڈ کریں. انہوں نے ہماری ریسرچ کو انٹرنیشنل پبلیکیشنز دیکھی ہوں گی. جی ہاں، انٹرنیشنل پبلیکیشنز دیکھی ہیں، ہمارے بکس چیپٹرز کو دیکھا ہے. اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں آئی اپریشیٹ کہ جو اچھا یہ مجھے بتائیے گا کہ ان پاکستان کی یونیورسٹیز میں کیونکہ ظاہر بات ہے سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے آپ کے ریسرچ جرنلز جو ہوتے ہیں کہ ان کی کیا سٹیٹس بنتا ہے. کیونکہ یہ 81 لوگ جو ہے 16,006 اس میں کوئی بہت بڑی اور فرسٹ 2% میں آنا بہت بڑی بات ہوتی ہے، جبکہ مطلب ہزاروں کے حساب سے ملکوں میں یونیورسٹیاں ہیں. تو آپ کے کوئی ایسا ریسرچ جرنل جو کہ انٹرنیشنل ایکنالجمنٹ رکھتا ہو؟ جی سر، ہمارے پاکستان کا اسپیشلی اگر میں پنجاب یونیورسٹی کی بات کروں سر، میرا جرنل بیولوجیکل سائنسز کا انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ہے اور اس کا امپیکٹ فیکٹر ہے. سر امپیکٹ فیکٹر اس وقت آتا ہے، یہ ان امپیکٹ فیکٹرز میں سے ہے جو ابو 3 ہے. ابو 3 کا امپیکٹ فیکٹر ہونا یہ اس چیز کے آرگومنٹ ہے اس کا
کہ پنجاب جو پاکستان کے ریسرچرز ہیں یا جو پبلیکیشن وہ کر رہے ہیں وہ کسی بھی لحاظ سے انٹرنیشنل پبلیکیشن سے کام نہیں ہے. جی جی بہت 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 شکریہ جی ڈاکٹر صاحب. بہت مبارکباد. میری تو یونیورسٹی ہے تو ہماری بھی یونیورسٹی ہے ہمارے لیے تو بات. تو شروع میں بھی جب یونیورسٹی میں پڑھا کرتے تھے تو ہمیں یاد ہے کہ اتنے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس یہاں پر ہوتے تھے کہ ایک پورا ہاسٹل انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کا ہوتا تھا, بلکہ 2 ہاسٹل ہوتے تھے, ایک خواتین کا بھی ہوتا تھا. اور اب ہو سکتا ہے لگتا ہے کہ اس اعزاز کے بعد دوبارہ پاکستان میں بھی لوگ باہر سے آ کے پڑھنا شروع کریں. شکریہ بہت بہت جی. تو یہ جو بڑی ہے کامیابی یہ ہے. بہت بڑی کامیابی ہے جی. اچھا جی, دوسرا امپورٹنٹ جو ایشو ہے وہ ہے کپاس کا, جس میں ہم نے شروع میں ذکر کیا کہ کیوں جو ہے ہماری جو کپاس کی پیداوار کم ہوتی چلی جا رہی ہے. ہم نے اتنی جو ہمارا اعجاز ہوا کرتا تھا اب ہم اس کی جگہ گنا بیج رہے ہیں, دوسری فصلیں بیج رہے ہیں, کیونکہ ہم نے تو چینی کی وہ لگا لی ہیں, کیا اسے کہتے ہیں, فیکٹریاں. اچھا, چینی کی فیکٹری لگانے گنے سے زیادہ سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ جب آپ کسی فیلڈ کے اندر ریسرچ ختم کر دیں اور وہ ایک علاقہ جو ہوتا ہے, ہیکٹر ایریا جو ہے, آپ کو اتنے پیسے نہ دیں تو کسی کا دماغ خراب نہیں ہے کہ وہ کپاس لگائے گا. اگر اس میں شاید ستار صاحب ہو سکتا ہے ہمارے ساتھ ہوں, انہوں نے بڑی تفصیل کرتے گزشتہ 10 سالوں سے یہ زوال کی صورت میں چلی ہے. 400 کے قریب ٹیکسٹائل ملز ہیں ہماری, اور 400 کے قریب ٹیکسٹائل مل کے لیے ہمیں جو کپاس چاہیے تھی وہ اب آدھی رہ گئی ہے. اور جو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں نا اس وقت کہ ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ کم ہو گیا ہے اور ہمارا سرپلس میں چلا گیا ہے, کچھ عرصے کے بعد جب ان کو کپاس منگوانی پڑے گی تو یہ سارا خرچہ ہو جائے گا. تھوڑا سا خرچہ آپ کا چینی پہ ہو گیا, اس کے بعد تھوڑا سا خرچہ آپ کا آٹے پہ ہو گیا, گندم بھی منگوائی, چینی بھی منگوائی. کہتے یہ ہیں کہ پاکستان کے اندر اس وقت دنیا میں جو ملک ہیں انہوں نے 5-6 ملکوں کی مثال دی ہے کہ پر ہیکٹر ییلڈ جو ہے, برازیل جو ہے وہ اس پہ ریسرچ کر کے جو انہوں نے کاٹن سیڈ شروع کیا ہے اس کے 1660 جو ہے وہ اپنا کلو گرام اس کی آتی ہے کپاس. ازبکستان اور ترکمانستان میں بہت ہوتی ہے, وہاں 1200 کے قریب آتی ہے. ستار صاحب نے جوائن کر لیا ہے, میں ختم کرتا ہوں تو شاہ ستار صاحب کے آرٹیکل سے میں ریفر دے رہا ہوں. 1826 ہے, ترکی میں 1597 ہے, امریکہ میں 1018 اور پاکستان میں صرف 577. تو اس نے کیا بیچارے نے بیچ کے کیا کرنا ہے. جی السلام علیکم شاہ ستار صاحب. جی وعلیکم السلام. آپ کے آرٹیکل سے میں بات کر رہا تھا, آپ یہ بتائیے گا, ہم کہہ رہے تھے کہ بنیادی طور پر یہ جو 400 ٹیکسٹائل ملز کو جب نہیں ملے گی, انہوں نے ملے تو چلانی ہے, اور باہر سے جب آپ منگائیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اس پہ امپورٹ ڈیوٹی بھی ختم کر دیں گے تو سارا آپ کا تو یہ ڈیفیسٹ جو کہتے ہیں بڑا کہ ہم نے جی ٹریڈ ڈیفیسٹ ختم کر دیا, یہ تو ختم ہو گیا, پیسہ خرچ ہو جائے گا سارا. نہیں, یہ غلط فہمی ہے سر. اچھا, ایکچولی مسئلہ یہ ہے کہ ہم جو ڈومیسٹک کاٹن ہے وہ ہمیں مہنگی پڑتی ہے. اچھا, اس کی وجہ سر اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو کاسٹ آف پروڈکشن بہت زیادہ ہے, کیونکہ ہماری پروڈکٹیوٹی بہت لو ہے, جس کی وجہ سے فارمر کو پیسے نہیں ملتے. فارمر کو اگر پیسے نہیں ملیں گے تو وہ اگلے سال تو بالکل کراپ نہیں لگائے گا. ٹھیک ہے, تو ہم اس وقت 10,200 10,500 روپیہ فی من دے رہے ہیں کاٹن کے لیے, جینٹ کاٹن. ٹھیک, اگر ہم امپورٹ کرتے ہیں تو وہ ہمیں 9,200 سے 9,400 میں پڑتی ہے. اچھا, اور اس کے علاوہ یہ بھی اس چیز کے پہ بھی نظر رکھیں کہ وہ کنٹیمنیشن فری کاٹن ہوتی ہے. ہماری کاٹن کنٹیمنیٹڈ بھی ہوتی ہے, الگ پیسے لگتے ہیں, اور اس میں الگ اور بھی مسائل ہیں. تو دیکھیں ملک کا نقصان ہے. ہم اس دفعہ 7 سے 8 ملین بیل امپورٹ کرنے جا رہے ہیں. 7 سے 8 ملین بیل امپورٹ کریں گے. اچھا, اس میں آپ نے ڈیوٹی بھی تو ختم کر دی ہے نا جی. جی ڈیوٹی تو نہیں ہے, لیکن 10% سیلز ٹیکس تو ہے نا سر. اچھا, لیکن خیر وہ تو پبلک کے ایکسچیکر سے جائے گا نا. آپ چونکہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کو بھی ریپرزینٹ کرتے ہیں, مسئلہ سارا یہ ہے کہ اب انڈیا میں انہوں نے جب امپورٹ کی کرتے ہیں تو امپورٹ ڈیوٹیز لگاتے ہیں, امپورٹ ڈیوٹیز لگاتے ہیں تاکہ آپ کا انڈیا میں جو ایکویولنٹ ہے نا کاٹن, وہ ان کو 7,700 روپے میں مل رہی ہے. اچھا ٹھیک. اچھا یہ بتائیے کہ اس کو امپروو کیسے کر سکتے ہیں لوکل کاٹن کو, تاکہ آپ کو باہر سے نہ منگوائیں, آپ کو یہاں کی کاٹن 9,000 8,000 روپے پڑ جائے. اس کی کوئی امپروومنٹ کا کوئی ہے چانس؟ جی بالکل ہے, اور اس کے لیے پرائم منسٹر نے بڑے اقدام لیے ہیں کہ یہ سارا نظام جو ہے حکومت کے ایمبٹ سے نکال کے پرائیویٹ سیکٹر کو دے دیا گیا ہے.
ये एग्रीकल्चर का जी कॉटन प्रोडक्शन कॉटन अच्छा कॉटन को सही करने का। कॉटन को सही करने में सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो है कि हमारे यहाँ सीड माफिया है जी, बहुत ज्यादा। हमारे यहाँ तकरीबन 300 कंपनियां हैं जो ऑफिशियली रजिस्टर्ड हैं सीड कंपनी। पूरे इंडिया में 6 कंपनियां हैं। अच्छा। तो इसमें होता ये है कि अनप्रोवन एंड डेफिशिएंट सीड एंड वो फार्मर को दिया जाता है जिसकी जर्मिनेशन भी नहीं होती है। जर्मिनेशन के बाद उसमें कीड़ा भी लगता है, उसको पेस्टिसाइड भी इस्तेमाल करना पड़ता है लगातार, उसके अखराजात बेतहाशा बढ़ जाते हैं और प्रोडक्टिविटी उसकी बेतहाशा कम होती है। 500 कुछ तो एवरेज है पाकिस्तान की, जिसमें सिंध भी शामिल है। पंजाब में इस दफा एवरेज 400 के करीब है, बहुत कम। तो यही जो पंजाब की प्रोडक्टिविटी ये चंद साल पहले 1000 के करीब। तो अच्छा ये बताइएगा कि ये जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री में जो सुना है कि बाहर बूम आया है, ये वाकई है या कि इस किस्म की सूरत हाल है? क्योंकि ज़ाहिर बात है कॉटन की प्रोडक्शन, ये तो इसका मतलब है कि हम एक दिन बांग्लादेश बनने वाले हैं कि बाहर से कॉटन मंगाएंगे और उसके बाद आगे जैसे कहते हैं। नहीं अच्छा। ऐसी बात नहीं है। देखिए हम पाकिस्तानी सफ़े अव्वल पे हैं, बाकी हर चीज बाद में। हमें पाकिस्तान देखें, कॉटन इकोनॉमी में सबसे बड़ा जो है ना वो ये है कि कॉटन जब पैदा होती है तो उसकी काश्त में, उसकी चुनाव में, उसकी हर चीज में गरीब लोग हिस्सा लेते हैं। जो पैसा है वो गरीब लोगों में बढ़ता है और एक आपकी रूरल इकोनॉमी चलती है। जब कॉटन पैदा नहीं होगी तो रूरल इकोनॉमी नहीं चलेगी, गरीब लोगों को पैसे नहीं मिलेंगे। और इसका सोशल डायमेंशन बहुत बड़ा है जो कि हमारे जो इक़्तिदार में हैं लोग, उनकी समझ में आए या ना आए, लेकिन ये हमारे सोशल प्रोटेक्शन से कई गुना बड़ा सोशल प्रोटेक्शन। ठीक है। तो ये सोशल प्रोटेक्शन सिस्टम जो है इसको वापस नहीं, ये प्राइवेट सेक्टर क्या करेगा? क्या फौरी इकदाम क्या करेगा? जो आप कहते हैं ले लिया, तो आप ज़ाहिर बात है जो के लिंचपिन इसके अंदर हैं, ज़ाहिर बात है इस मामले में। सर सबसे पहले तो ये कि हम जो लॉज बदलने की जरूरत है वो बदलेंगे। ठीक है। उसके लिए ऑर्डिनेंसेस निकलवाएंगे। ठीक है। जो गवर्नमेंट के इदारे इसमें लगे हुए थे उन सबको सीड कॉर्पोरेशन वगैरह ये वो जो कॉर्पोरेशन नहीं, एक कॉटन कमिश्नर बना हुआ है। अच्छा, एक पीसीसी बना हुआ है, पता नहीं क्या क्या इदारे लगे हुए हैं, कोई 10-15 तो इदारे लगे हुए हैं जी, बहुत है ज्यादा जी, मालूम है। अच्छा, और आप यकीन जाने रिसर्च उनमें तो होती कोई नहीं है, सिर्फ तनख्वाहें, और वो भी भर्तियां जो सारी हुई हैं वो पॉलिटिकल बुनियाद पे हुई हैं। ठीक है। और अक्सर लोग घोस्ट वर्कर्स हैं जो कभी आते ही नहीं है लेकिन तनख्वाह नहीं। चले जी, बहुत शुक्रिया शाहिद सत्तार साहब, आपने तफसील से आगाह किया कि क्या किया जाना चाहिए और क्या आगे होने जा रहा है। इसी नोट के साथ ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे, प्रोग्राम का सिलसिला जारी रहेगा। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर खुशामदीद। एक वाक़या रिपोर्ट किया जा रहा है खारियां से कि यहाँ पे एक स्कूल टीचर की तू तकरार होती है प्रिंसिपल के साथ एक महफिल मिलाद मुनक्किद करने के हवाले से। उसके बाद क्या होता है कि प्रिंसिपल जो है वो उस खातून जो टीचर है ख़ुद भी जो है वो एक दीनी खातून है और एम.ए. इस्लामियात कर रखा है उन्होंने, और उनके ऊपर बाद में फिर तशद्दुद भी होता है। और जब वो थाने जाती हैं रिपोर्ट कराने और प्रिंसिपल उन पर इल्ज़ाम लगाती हैं कि आपके पर गुस्ताखी का मुकदमा होगा, और ये सब ये जो चलन शुरू हो गया है कि ज़रा सी बात को आप जो है वो बात उसको याद आती है। देखिए, पिछली बार भी हमने उससे बात की थी और हमारे उलमा को तहकीक करनी चाहिए बाकायदा, खास तौर पर बैठ के, और ऐसे ट्रेंड को रोकना चाहिए।
کہ یہ تم لوگوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ مذاق کر کھلواڑ کرنا شروع کر دیا. پہلے درس میں ہمارے ساتھ لائن پہ متاثرہ خاتون ہیں جی کائنات صاحبہ جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے، اسکائپ پر موجود ہیں کھاریاں سے، انہی سے واقعہ پوچھتے ہیں. السلام علیکم کائنات، ذرا بتائیے گا کیا ہوا تھا؟ وعلیکم السلام. جی بتائیے گا کیا ہوا آپ کے ساتھ؟ ہیلو آپ کو آواز کلیئر نہیں آ رہی آپ جی، آپ بتائیے گا اب کہ آپ آپ کے بتائیے ساتھ گا کیا ہوا، پورا واقعہ ذرا تفصیل سے بتا دیجیے گا. ہاں جی جی. یہ واقعہ تقریباً صبح 9 سے 9:30 کے درمیان کیا ہے. کس تاریخ کو ہوا؟ تو میم آئی ہیں داخل ہوئی ہیں اسکول میں، تو سب سے پہلے میں ہی کھڑی تھی وہاں. میں نے ان کو سلام کیا تو انہوں نے سیدھے مجھے جواب نہیں دیا سلام کا. اچھا بہت غصے میں آئی ہیں وہ گھر سے ہی، انہوں نے بہت روڈلی بہیو رکھا ہے اپنا. پھر انہوں نے اپنے آفس سے مجھے بلایا ہے اور مجھ سے فائل مانگی ہے جو کہ میں نے انہیں پہلے رکھی. انہوں نے بولا کہ یہ فائل انکمپلیٹ ہے. میں نے بولا مجھے آپ دی تھی، میں نے اس کے مطابق ساری فائل تیار کی ہے. چلیں ان کو آڈیو پہ لیتے ہیں، ذرا آواز تھوڑی سی جو ہے پورا انہوں نے واقعہ تو صحیح نہیں آ رہا، پورا ان کا آواز پہنچے تھا. لیکن صرف یہ ہے کہ یہ ٹرینڈ جو ہے نا یہ کافی عرصے سے چل رہا تھا، جس کی وجہ سے ہم مفت، ایک تو اصل گستاخی ہے جس پہ لوگوں کو واقعی اپنے تیش میں آنا چاہیے، لیکن اس نام کو سامنے رکھ کے ہر بندہ فیصلہ کرنا شروع کر دے، ہر بندہ اپنی ذاتی دشمنی کو اس میں بدل کے ایک ایسی کیفیت پیدا کر دے، بہت غلط سی بات ہے. اس لیے ان سے پوچھ لیتے ہیں، اس لیے کہ یہ بہت سینسٹیو ہے، ہمیں تبصرہ بھی نہیں کرنا چاہیے کسی طور پر اپنے طور پر. اور اب میں چاہوں گا کہ اگر وہ پرنسپل صاحبہ بھی اس کے جواب میں اپنا بیان موقف دینا چاہتی ہیں تو ہمارے پروگرام میں آ سکتی ہیں، تاکہ لیکن انہوں نے تو پولیس کو جو ہے نا درخواست دی ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ 1-2 دن پہلے واقعہ ہوا ہے کہ مجھے مارا گیا ہے، گونسوں سے، لاتوں سے، ٹھڈوں سے مارا گیا ہے، اور پھر اس کے بعد جب دوبارہ لسٹ کمپلیٹ نہیں. جی میرا خیال آڈیو پہ جی آپ بتائیے گا یہ کس دن کا واقعہ ہے بیٹا، اور اس کے بعد ہوا کیا، سب سے پہلے آپ کو فائل کس چیز کی مانگی، ذرا تفصیل سے بتائیے گا. جی جی یہ آج کا صبح 9 ساڑھے 9 کا واقعہ ہے. آج صبح 9 کا واقعہ ہے. جی اچھا. یہ میلاد کرواتے ہیں ہر سال، تو اس بار مجھے انہوں نے دی تھی اس کی ریسپانسبلٹی. ٹھیک. اس کی فائل تیار کرنی تھی. تو میرا فرسٹ ان کے اسکول میں، یعنی کہ میں ابھی کر رہی ہوں دوسرا منتھ تھا مجھے جاب کرتے ہوئے، تو مجھے آئیڈیا نہیں تھا، مجھے جتنا انہوں نے گائیڈ کیا میں نے اس کے مطابق ہی وہ فائل تیار کی تھی. ٹھیک. اس میں صرف جو وہ مسنگ تھی چیزیں، 4 تقریریں میں نے بچوں سے کروانی تھی، اسپیچز انگلش اور اردو میں، وہ صرف 7 اٹیچ نہیں میں نے کی تھی. ٹھیک. جی اس بات پہ میڈم نے بہت انسلٹ کی. پہلے گراؤنڈ میں سب بچے بیٹھ کے پڑھ رہے تھے، ٹیچرز بھی تھی، ان کے سامنے بھی کی، پھر آفس میں بلا کر کی. پھر میم نے بولا کہ یہ آپ لکھ کر ابھی 7 اٹیچ کرے. میں وہ لکھ رہی تھی تو میم مسلسل تب مجھے برا بلا کہے جا رہی تھی، وہ ورڈ یوز کر رہی تھی جو ایک ٹیچر کے منہ سے سوٹ نہیں، پرنسپل کے منہ سے نہیں کرتے ہیں سوٹ. میں چپ کر کے سنتی رہی. انہوں نے پھر، میں نے جسٹ ان کی طرف دیکھا ہے کہ یہ میرے پہ کیا الزام، انہوں نے توہین رسالت کا بھی مجھ پہ الزام لگا دیا، جو کہ یہ سرے سے بات ہوئی نہیں ہے اس میں. 1-2 بار میں نے ان کو پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ جو باتیں مجھے نہیں صحیح لگی، تو تب سے میری دشمن بن گئی. بہت بدتمیزی سے مجھ سے بات کرتی تھی، تو بہت روڈلی ان کا بہیو رہتا تھا. تو آپ آج نے انہوں نے کسی اتھارٹی سے رجوع کیا، پولیس کے پاس گئیں کہ بھی مجھے یہ تھریٹ کیا جا رہا ہے؟ جی میں پھر انہوں نے بہت زد و کوب مجھے کیا، انہوں نے تشدد کیا، مجھے تھپڑ مارے ہیں، کوئی 8-10 انہوں نے مجھے تھپڑ مارے ہیں. انہوں نے میرے سر میں جو ان کے ہاتھ میں آتا گیا وہ مجھے مارتی گئی ہیں. انہوں نے جینٹس وہاں پہ آئے ہیں، قاری صاحب تھے ہمارے، وہ گارڈ بھائی تھے، ان کے سامنے میرا دوپٹہ اتار دیا، میری قمیض پھاڑنے کی کوشش کی، جو کہ آگے سے میری ڈوئی اتر گئی ساری. تو لیکن میرے پاس ایک اور شال تھی، میں نے جلدی سے اس سے کور کیا خود کو. انہوں نے کہا کہ ایسے ننگے سر یہاں سے نکلو. میں ایم اے اسلامیات ہوں، میں پردہ کرتی ہوں. انہوں نے کہا کہ ایسے بے پردہ نکلو یہاں سے. میں نے بولا میں عبایا کے بغیر نہیں جاؤں گی، لیکن انہوں نے مجھے مجبور کیا تم ایسے ہی جاؤ. لیکن میں ڈھیٹوں کی طرح کھڑی رہی وہاں پہ کہ میں عبایا کے بغیر یہاں سے نہیں جاؤں گی. نہیں، آپ نے پوچھا کہ آپ نے کسی ریلیونٹ اتھارٹی کے پاس رپورٹ کی؟ اس کے بعد کہاں گئیں آپ؟ اس کے بعد میں اپنے گھر آ گئی. پھر میں نے اپنے بھائی کو کال کی، وہ گھر آئے، وہ انہوں نے پھر مجھے تھانے لے کر گئے ہیں. تو وہاں پہ میں نے FIR کٹوائی ہے ان کے خلاف. تو میں پولیس کو لے کر اسکول گئی ہوں، تو وہ پولیس والے SI صاحب موزن صاحب گئے ہیں. 5 منٹ کے اندر وہ باہر آ گئے. انہوں نے کہا کہ میم نے بولا میں اپنا میلاد خراب نہیں کر سکتی، یہ جیسے ہی ختم ہوگا وائنڈ اپ کر کے میں آپ کو کال کر لوں گی. بٹ انہوں نے کال نہیں کی، کوئی ایکشن نہیں پولیس نے لیا.
अच्छा, पुलिस ने उन्होंने कोई दोबारा एक्शन नहीं कॉन्टेक्ट लिया? किया। अच्छा, क्यों एक्शन नहीं लिया? क्यों एक्शन नहीं लिया? जी वो गए थे, मैम ने बोला कि मैं आपको दोबारा कांटेक्ट करूंगी, फिर पुलिस वालों ने ना उन्होंने दोबारा कांटेक्ट किया उनसे, ना मैम नहीं, ने किया। पुलिस वालों ने उसको, मैडम को गिरफ्तार नहीं किया। उसने ये जो ब्लास्फेमी का बीच में इशू आ रहा है, जो हम तक खबर पहुंचाया गया है, ये उन्होंने, पुलिस वालों ने कहा है कि उन्होंने ये कहा है, या आप खुद कह रही हैं? एक्शन नहीं लिया। अच्छा, एक्शन नहीं लिया, और कोई बात नहीं है। जी ठीक, जी जी थैंक यू, चलें, जी, शुक्रिया आपका बहुत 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 शुक्रिया। अरे अब क्लियर होगी ना बात कि ये बिल्कुल एक छोटा से लेवल का इशू है कि जिसको मतलब हम नेशनल लेवल पे ब्लो अप कर रहे हैं, तो अभी हमें खुद क्लियर कर लेना चाहिए। नहीं, तो असल जो चीज है कि मसला ब्लास्फेमी अगर है तो नहीं होनी चाहिए, एसएचओ को भी देखना चाहिए और सब कुछ करना। तो हमने टीम को बोला है कि ब्लास्फेमी हुई है, सबको इसने खुद कहा है कि आपने उसको, मुझे टीचर ने कहा कि ब्लास्फेमी हुई है, आप उसके बाद ये थाने गए हैं, सारा कुछ हुआ है। अब ये मुझे मतलब आउट ऑफ द ब्लू मैं इसको कर लूँ, सारी सी बात है, लेकिन चूंकि हमारी टीम ने हमें बताया कि ये सारा कुछ ऐसा हो रहा है, तो वरना अगर हमने इसको यूं कर दिया तो एक और हमारी तरफ से एक इशू बन जाएगा ना सब। हाँ, लेकिन मसला ये है कि इसके स्ट्रिक्ट कानून होने चाहिए कि आप जो है किसी पर भी हमारा अपनी मसला जाति रंजिश हमारा किसी पर मसला डाल- जो है, हमारा मसला ही यही है। देखे ना, वो जो वाकया होता खुशाब का, खुशाब वाला, उसमें एक पीएन ने उठ के इल्जाम लगा दिया, और ये हमारे उलमा को, हम सबको सोचना चाहिए कि नहीं, और हमारे उलमा का बहुत बड़ा किरदार था। आपको याद है हमने पहले नंबर पे उठाया था कि इन उलमा को उठना चाहिए, और आप सोचिए खुद तय करना चाहिए, खुद तय करना चाहिए, और तय और किया भी उन्होंने। यहाँ भी अगर सूरत हाल, अगर वो खातून ये फिक्रा बोलती है, अव्वल तो ये इस तरह की सूरत हाल जो है, 15 गवाह है, अगर ऐसा जो ISI गया तो 15 गवाहों के बयान लिखेगा कि फिक्रा क्या हुआ, बात क्या हुई, उसके बाद वो गुफ्तगू शुरू होगी। अब उसका कानून ये भी है कि SP लेवल पे इन्वेस्टिगेशन होगी सारा। अच्छा जी, चलें, ये तो देखना है कि मुकामी पुलिस इसकी क्या तहकीकात करती है। आज जो है वर्ल्ड जो टॉयलेट का जो आलमी दिन भी है, UN की सतह पर मनाया जा रहा तो है, इंडिया में मनाना और इंडिया के जो तफसीलात हैं कि हैरान कुन तफसीलात हैं। मैं पढ़ रहा था कि जो पाकिस्तान के दादोशुमार हैं, स्क्रीन पर चल भी रहे होंगे, कि दही आबादी समेत पाकिस्तान की जो सबसे ज्यादा ना, 94% लोगों को ये फैसिलिटी हासिल है टॉयलेट की, लेकिन इंडिया की जो आपको स्क्रीन पे भी नजर आ रही होंगी, वहां पे हाल क्या है? सर, मैं आप ट्रेन पे सुबह बैठ जाए, अल्लाह आपको अर्ली मॉर्निंग में ट्रेन में ना बिठाए और आप खिड़की ना खोलें। इंडिया में आप यहाँ से वागा से अर्ली मॉर्निंग ट्रेन में बैठे या आप कहीं भी बैठे, आपको पूरी सड़क के चारों तरफ लोग जो हैं, कोई इधर मुंह किए हुए, कोई उधर मुंह किए हुए, चारों तरफ सवाए सिर्फ एक रफाजत करते हुए नजर आए। ऐसा लगता है पूरा इंडिया यही काम करता है, और इंडिया में यही गुलो गुलजार खेले हुए हैं पूरे के पूरे। चले जी, इसी नोट के साथ प्रोग्राम खत्म करते हैं, और इंशाल्लाह पीर को नए मौज़ूआत के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।